खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बजट की तो इजलास तलबी का मामला। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जांच से असम्बली पर दस्तखत न करने से मामला लटक गया। सूबाई हुकूमत आज जो है वो दोपहर हर सूरत कौमी असम्बली का जो इजलास है वो बुलाने पर बज़ेद है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इजलास बुलाने के लिए हुकूमत की जांच से रेक्विजिशन असम्बली सेक्रेटरीट में जमा करा दी गई, जबकि अपोजिशन का कहना है रेक्विजिशन पर बुलाया जाने वाला इजलास बजट इजलास नहीं होगा। असम्बली रूल ऑफ बिजनेस के तहत बजट इजलास रेक्विजिशन पर नहीं बुलाया जा सकता। गवर्नर की जांच से असम्बली की मंजूरी तक बजट इजलास नहीं बुलाया जा सकता। गवर्नर 14 दिन तक असम्बली मंजूर ना करे तो सदर पाकिस्तान को सूबाई बजट बुलाने का कहेंगे। आपको बता चले रेक्विजिशन मेंबर सूबाई असम्बली शेर अली आफरीदी की जांच से जमा कराई गई रेक्विजिशन पर 40 अरकान असम्बली ने बाकायदा तौर पर दस्तखत कर दिए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जांच से असम्बली पर दस्तखत न करने से मामला मजीद लटक गया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इजलास बुलाने के लिए हुकूमत की जांच से रेक्विजिशन जमा रेक्विजिशन मेंबर सूबाई असम्बली शेर अली आफरीदी की जानिब से जमा कराई गई, जिस पर 40 अरकान ने असम्बली ने दस्तखत की। मोहम्मद फयाज हमारे नुमाइंदे मजीद बताएंगे इसी पर। मोहम्मद फयाज बताएगा क्या तफसीलात है? जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा में सूबाई बजट जो है वो आज पेश होने जा रहा है और इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर जो है असम्बली इजलास तलब किया गया था। हम इस हवाले से सूबाई हुकूमत की जानिब से जो समरी भिजवाई गई थी गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को, तो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से समरी पे दस्तखत करने से इनकार कर दिया गया, क्योंकि गुज़िश्ता रोज जो है बाकायदा तौर पर उन्होंने एक तर्जुमान के जरिए बयान जारी किया था और इस बयान के मुताबिक जो है वो इजलास की तलब करने की जो है बाकायदा मंजूरी दी थी। जी सही, बहुत शुक्रिया मोहम्मद फयाज आगाह करने के लिए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गड्डापुर का सूबाई बजट के हवाले से बड़ा ऐलान। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने नए माली साल 2025 के सूबाई बजट की मंजूरी पैटर्न इन चीफ की मुशावरत से मशरूत कर दी। पार्लिमानी पार्टी इजलास में वज़ीर आला ने फैसला किया कि आज सिर्फ आईनी तकाज़ों को पूरा करने के लिए बजट पेश करके असम्बली अरकान की बहस शुरू करवाई जाएगी। बजट बानी चेयरमैन से मुलाकात और उनकी हिदायत शामिल करने के बाद ही पास किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा में हमें पैटर्न इन चीफ के नजरिए की वजह से मैंडेट मिला और इसी पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बनी। हम माली साल 2025-26 का बजट तैयार करें और हमें अपने लीडर की रहनुमाई चाहिए, लेकिन विफाक और पंजाब हुकूमतें मुझे अपनी फाइनेंस टीम के साथ अपने लीडर से नहीं मिलने दे रही। खैबर पख्तूनख्वा सूबाई कमेटी ने बजट 2025-26 की मंजूरी दे दी। बजट 2025-26 का कुल तखमीना 2119 अरब रुपए है। बजट में सूबाई हुकूमत की आमदन का तखमीना 1778 अरब 90 करोड़ लगाया गया। बजट में विफाक की जानिब से सूबे को 1576 अरब रुपए मिलेंगे। सूबाई हुकूमत ने अपनी आमदन का तखमीना 129 अरब रुपए तजवीज़ किया है। आपको बताएं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के बजट के हवाले से तफसीलात सामने आ गई हैं। सिंध हुकूमत ने नए माली साल का बजट कुछ देर में सिंध असम्बली में पेश करेगी। सूबे का कुल बजट 34,051.88 अरब रुपए होगा। नए माली साल का गैर तरक्याती बजट 1,912 अरब रुपए से बढ़ाकर 2,150 अरब रुपए करने की तजवीज़ कर दी गई है। सिंध का मजमूई तरक्याती बजट 1,018 अरब रुपए मख्तस किया गया। सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में मरहलावार 1,000 इलेक्ट्रिक बसें फराहम करने का ऐलान, जिसमें 500 बसें कराची के लिए होंगी जो नवा साल सड़कों पर लगाई जाएंगी। अवामी मकामात पर इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए चार्जिंग स्टेशन कायम करने की भी तजावीज़ हैं। सिंध का आंदा माली साल का बजट जो है वो पेश कुछ ही देर में किया जाएगा। नए माली साल का गैर तरक्याती बजट 2,150 अरब रुपए करने की तजवीज़। सिंध का मजमूई तरक्याती बजट 1,018 अरब रुपए मख्तस किया गया। अब बात करेंगे सेहूनी फोर्सेस की। तो सेहूनी हुकूमत एक बार फिर ईरान के शुमाल मगरबी शहर तबरेज के फौजी अड्डों पर हमला कर दिया। जनूबी ईरान में वाक़ शहर शिराज को इसराइली हमले में निशाना बनाया गया। ईरान के शुमाल मशरिक में धमाके सुने गए। तबरेज में धमाके हवाई अड्डे के करीब हुए। तबरेज के करीब हवाई अड्डे से धुएं के गहरे बादल आसमान की तरफ उठते हुए दिखाई दी। जिस जगह को निशाना बनाया गया वो शायद फुलकोरी मिलिट्री एयरबेस है, जहां लड़ाका तैयारों की रिहाइश है। इससे पहले इसराइल ने तेहरान पर हमले किए थे। आपको बताएं सेहूनी हुकूमत की जानिब से एक बार फिर ईरान पर हमला किया गया। ईरान के शहर शिराज को निशाना बनाया गया है, जहां पे तबरेज के फौजी हवाई अड्डे मौजूद थे। ईरान जल्द मुआहिदा करे। अमरीकी सदर ट्रंप की ईरान को धमकी। कहा ईरान को समझौते तक पहुंचना चाहिए, इससे पहले कुछ बाकी न रहे। ईरान को कई बार मुआहिदा करने का मौका दिया। मुस्तकबिल में होने वाले हमले और फिर वहशियाना होंगे। ईरान को नुकसान पहुंचाने के ख्वाहिशमंद नहीं है। अमरीकी सदर ने ईरान को फिर एक बार धमकी दे दी कि ईरान जो है वो कई बार मौका दिया, मुआहिदा करने का मौका दिया, लेकिन ईरान की तरफ से कोई जवाब ना।
مستقبل میں ہونے والے حملے اور بھی وحشیانہ ہوں گے۔ اسرائیل نے ایران کے خلاف جنگ کا باقاعدہ آغاز کر دیا۔ اسرائیل نے ایران پر فضائی حملے کیے، حملوں میں جوہری اور فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی میڈیا نے تصدیق کی کہ اسرائیلی حملے میں مسلح افواج اور پاسداران انقلاب کے سربراہ سمیت متعدد کمانڈ اور 6 جو سائنسدان ہیں وہ شہید ہوئے۔ ایرانی آرمی چیف اور پاسداران انقلاب کے سربراہ میجر جنرل محمد باقری، پاسداران انقلاب کے چیف کمانڈر میجر جنرل حسین سلامی، اسلامی آزاد یونیورسٹی کے صدر ڈاکٹر محمد مہدی تیرانچی، جوہری سائنسدان فرید عباسی اور احمد رضا شہید۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی، ان کے اعلیٰ مشیر جو ہیں علی شمخانی بھی اسرائیلی فضائی حملے میں جام شہادت نوش کر گئے۔ ایرانی سرکاری ٹی وی کے مطابق تہران کے رہائشی علاقوں پر اسرائیلی حملے میں متعدد افراد جاں بحق ہوئے، جن میں بچے بھی شامل ہیں۔ ایران کے بعد ایران، عراق، شام اور اردن کی فضائی حدود تاحکم ثانی بند کر دی گئی۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے اعلان کیا کہ اسرائیل نے ایران پر پیشگی حملہ کیا، ملک میں ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی۔ اسرائیلی فوجی عہدیداروں کے مطابق ایرانی جوہری اور فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل نے ایران میں درجنوں مقامات کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی فضائیہ کے درجنوں لڑاکا طیاروں نے حملوں میں حصہ لیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو نے اپنے بیان میں کہا، ہم اسرائیل کی تاریخ کے فیصلہ کن موڑ پر ہیں۔ ہماری لڑائی ایرانی عوام سے نہیں، ایرانی آمریت سے ہے۔ ہم نے نتنز میں ایران کی جوہری افزودگی کے اہم تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ نتنز میں جتنی اہم جوہری افزودگی کی تنصیبات تھیں ان کو نشانہ بنایا گیا۔ امریکی اخبار نے دعویٰ کیا اسرائیل کی جانب سے ایران کی فوجی قیادت کی رہائش گاہوں سمیت 6 فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ میجر جنرل عبدالرحیم موسوی نے نئے ایرانی آرمی چیف مقرر ہو گئے ہیں۔ ایرانی میڈیا کے مطابق پاسداران انقلاب کے نئے چیف کمانڈر مقرر۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے پاسداران انقلاب کے نئے مقرر کر دیے گئے۔ ایران کا اسرائیل پر جوابی حملہ۔ ایران نے اسرائیل پر 100 سے زائد ڈرون سے حملہ کر دیا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق آئی ڈی ایف ایرانی ڈرونز کو نشانہ بنا رہی ہے۔ ایران سے لانچ کیے گئے ڈرونز کو اسرائیل پہنچنے میں کئی گھنٹے لگیں گے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے اگلے چند گھنٹے ہمارے لیے سخت ہوں گے۔ اسرائیلی میڈیا نے ایرانی ڈرون حملے کی ویڈیوز بھی جاری کر دی۔ ویڈیو میں ایرانی ڈرونز کو عراقی فضائی حدود سے اسرائیل کی جانب پرواز کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا اسرائیل کے خلاف اعلان جنگ، کہا اسرائیل کو سخت سزا کا انتظار کرنا چاہیے۔ صہیونی حکومت نے خون آلود ہاتھوں سے جرم کا ارتکاب کیا۔ انہوں نے کہا رہائشی علاقوں کو نشانہ بنا کر اپنی بدنیتی کو پہلے سے زیادہ ظاہر کر دیا۔ ایرانی مسلح افواج کا طاقتور بازو انہیں سزا سے محروم نہیں ہونے دے گا۔ دشمن کے حملوں میں متعدد کمانڈر اور سائنسدان شہید ہو چکے۔ صہیونی حکومت نے اپنے لیے ایک تلخ اور دردناک انجام تیار کر لیا جو یقیناً وہ دیکھے گی۔ پاکستان نے اسرائیل کے حملے سے ایران پر حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ وزارت خارجہ کی جانب سے کہا گیا پاکستان ایرانی عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ ایران پر حملہ غیر قانونی اور بلا جواز ایرانی خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ ایران کو اپنے دفاع کا پورا حق حاصل ہے۔ اسرائیلی اشتعال انگیزی کارروائیاں علاقائی اور عالمی امن و سلامتی کے لیے سنگین خطرہ۔ عالمی برادری اقوام متحدہ فوری طور پر یہ جارحیت رکوائے۔ عالمی قوانین کی حفاظت اور حملہ آور کو جواب دہ بنانے کے لیے ذمہ داری اقوام متحدہ پر عائد ہوتی ہے۔ پاکستان کی جانب سے کہا گیا یہ حملے اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی۔ ایران کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت دفاع کا مکمل حق حاصل ہے۔ اسرائیلی فوجی کارروائیاں ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔